अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। सुप्रीम कोर्ट का जी बड़ा फैसला आ चुका है और जुमा एक दफा फिर बदमाशिया पर भारी पड़ चुका है। मियां नवाज शरीफ से लेकर हुकूमत तक और हुकूमत से लेकर हैंडलर्स तक सबकी नींदें उड़ चुकी हैं। सबका अब जीना हराम हो चुका है क्योंकि इस वक्त शदीद दबाव पड़ चुका है हुकूमत पर भी, एस्टैब्लिशमेंट पर भी, मौजूदा चीफ पर भी। चारों तरफ से पाकिस्तानी कौम ने, वकला ने, साबका फौजियों ने घेर लिया है और इस वक्त कप्तान के साथ राब्ते शुरू हो चुके हैं। सूरत हाल बहुत ही दिलचस्प हो चुकी है और एक बड़ा टर्निंग पॉइंट है और सुप्रीम कोर्ट ने बिल आखिर बहुत ज्यादा हमले हुए चीफ जस्टिस पर और अभी चीफ जस्टिस पर एक और बड़ा हमला कर दिया गया है, वो भी इस वीडियो के अंदर आपके सामने रखना है। और रात को भी कुछ अजीबो गरीब खबरें आई जजेस कॉलोनी से कि वहां पर कोई शोर शराबा हुआ है, वहां पे कुछ मुबैना तौर पे झगड़ा हुआ है। कुछ जजेस का जो दो धड़े हैं, जजेस के दो बड़े जजेस, उनकी आपस में इख्तलाफात हुए हैं और मामला शायद गालम गलोच तक भी गया। इस तरह के मामला भी रात को डिस्कस होते रहे, लेकिन आज फिर एक बड़ा हमला कर दिया गया है। इस फैसले के बाद उस हवाले से भी बात करेंगे। लेकिन जी सुप्रीम कोर्ट ने बता दिया है कि वो अदारा बतौर अदारा अपना वजूद बरकरार रखेगा। जितने भी हमले कर ले, जितनी भी तनकीद कर ले, जो भी ड्रामे कर ले, चीफ जस्टिस की मुद्दत कम करने की कोशिश करें और चीफ जस्टिस के हाथ पांव आप बाउंड करने की कोशिश करें, बांधने की कोशिश करें, सुप्रीम कोर्ट अपने फैसले पर अमल दरामद कराएगी। और सुप्रीम कोर्ट को अगर शहबाज शरीफ को भी घर भेजना पड़ा तो सुप्रीम कोर्ट उससे भी बाज नहीं आएगी, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट आइन के साथ खड़ी है। जस्टिस बंदयाल जनाब डट चुके हैं। तो सुप्रीम कोर्ट ने वजारत खजाना को इंतखाबात के लिए रकम एजीपीआर के अकाउंट में ट्रांसफर करने की हिदायत करते हुए पीर तक एक सत्र की रिपोर्ट तलब कर ली है कि आपने जारी किए हैं या नहीं किए, फंड ट्रांसफर हो चुके हैं। बस ये कहते कि ये हमें रिपोर्ट चाहिए एक सत्र की, सिर्फ ये रिपोर्ट चाहिए पीर तक जिस पर लिखा हो फंड ट्रांसफर हो चुके हैं, ये वाली रिपोर्ट चाहिए। इसमें ये नहीं चाहिए कि हम इसलिए नहीं कर सकते, हम उस लिए नहीं कर सकते, हमें फलां ने मना किया, हमने वो नहीं सुनना। और फिर एक और भी खबर है कि जनाब सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्ट हुक्म किया है, डायरेक्ट हुक्म किया स्टेट बैंक को कि डायरेक्ट आप पैसे जारी करें, छोड़े शहबाज शरीफ को, पार्लियामेंट को, सबको, किसी से पूछने की जरूरत नहीं, किसी वजारत खजाना से मंजूरी की जरूरत नहीं। आप 21 अरब के जो फंड्स हैं वो डायरेक्ट जारी करें। तो सुप्रीम कोर्ट खुद जनाब मैदान में आ चुका। और जब इन चैम्बर समात हुई उसके अंदर भी आज सुप्रीम कोर्ट के तीनों जजेस बहुत ही उन्होंने बरहमी का इजहार किया और बहुत ही वो सख्त नाराज थे कि आप जो कुछ कर रहे हैं आपकी ये बदमाशी नहीं चलेगी। फिर नमाज जुमा का वक्फा हुआ और नमाज जुमा के बाद फिर ये फैसला सुना दिया गया कि डायरेक्ट पीर तक पैसे चाहिए। तो अब कल का दिन हफ्ता और एतवार दो छुट्टियां हैं, तो पीर तक उन्होंने कहा कि सिर्फ ये लिखा होना चाहिए कि पैसे जारी हो चुके हैं। एस्टैब्लिशमेंट पर भी बहुत ज्यादा दबाव है, बहुत ज्यादा दबाव, खासतौर पे जो एक्स सर्विसमैन वेटरन ने कल प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वो आपने सुनी होगी, जिसमें उन्होंने वाज़ेह तौर पर कह दिया, उन्होंने कहा एक शख्स 7 लाख की फौज का फैसला नहीं करेगा कि एक शख्स जो है वो 7 लाख फौज की इज्जत के साथ खेल जाएगा, ऐसा नहीं होगा। उन्होंने उन्होंने कहा कि इन्होंने फौज को पंजाब पुलिस बना दिया है और आर्मी को आईजी पंजाब बना दिया है। आर्मी चीफ को वो कहते हैं आईजी पंजाब बना दिया है और फौज को पंजाब पुलिस बना दिया है। जो कुछ पिछले 1 साल में हुआ इंतहाई शर्मिंदगी और तशवीश का बायस है। इमरान खान से मुलाकात के बाद साबिक आर्मी ऑफिसर की जमान पार्क के बाहर प्रेस कॉन्फ्रेंस। और इसके अलावा जनाब ने कहा कि कमर जावेद बाजवा के दौर में हमें जीएच को बुलाया गया तो बाजवा ने कहा थोड़ा सब्र, फिर वो रिटायर्ड हुए तो आर्मी चीफ आसिम मुनीर का इंतजार किया, पॉलिसी चेंज के लिए फिर खत लिखा, लेकिन इन्होंने जवाब तक न दिया। जिस खतरनाक हद तक अवाम और फौज में फासले बढ़ गए हैं इसे जल्दी खत्म होना चाहिए। ये जी अली कुली खान साहब थे और बाकी फौजी थे, उन्होंने कहा नहीं एक शख्स डिक्टेट नहीं करेगा। और जिस हद तक वो कहते हैं ये साजिश आज तो नहीं हुई जो साल पहले, वो कहते हैं साजिश तो जनाब लियाकत अली खान से होती हुई आई है। तो लिहाजा एक तरफ साबका रिटायर्ड फौजी जर्नैल खड़े हो चुके हैं, वो कहते हैं कि हम आइन के साथ खड़े हुए हैं, हम सुप्रीम कोर्ट के साथ खड़े हुए हैं। वकला जनाब बड़ी तादाद में, आज 5वां 6ठा रोज है, सुप्रीम कोर्ट के बाहर वो जमा हो रहे हैं, मार्च करते हैं, वो पैगाम देते हैं कि हम आइन के साथ खड़े हुए हैं। दूसरी तरफ जनाब नवाज शरीफ पर प्रेशर पड़ गया है। सलीम साफी जैसा बंदा ये ट्वीट कर रहा है, सुनिएगा, अल्हम्दुलिल्लाह मियां नवाज शरीफ से एहतियाब हो गए हैं क्योंकि उम्रा बड़ी मुशक्कत वाली इबादत है।
جس کی سعادت انہوں نے حاصل کی، اب ان کے پاس پاکستان واپس نہ آنے کا کوئی اخلاقی جواز باقی نہیں رہا۔ جو بندہ عمرہ کر سکتا ہے، طواف کر سکتا ہے، چل سکتا ہے اتنے رش میں، تو وہ پاکستان بھی آ سکتا ہے۔ اس لیے واپس لندن جانے کے بجائے انہیں مریم کے ساتھ سیدھا پاکستان آنا چاہیے۔ میاں صاحب اب تمہیں آنا پڑے گا، یہ سلیم صافی نے ٹویٹ کیا کہ میاں صاحب اب تمہیں آنا پڑے گا۔ تو لہٰذا اب تینوں طرف پریشر جو ہے وہ بڑھتا جا رہا ہے، اور ان بدماشوں نے جناب پھر ایک ایسا بدنام زمانہ وکیل، ایک اسٹیبلشمنٹ کا ٹاؤٹ، اس کے ذریعے جناب پھر انہوں نے ریفرنس دائر کروا دیا ہے سپریم کورٹ کے 8 ججز، سپریم کورٹ کے وہ تمام 8 ججز جنہوں نے یہ رول اینڈ پروسیجر کے حوالے سے سماعت کیا۔ چیف جسٹس سمیت سپریم کورٹ کے 8 ججز کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر۔ اچھا جی، اور یہ آئین کے آرٹیکل 209 اور ججز کوڈ آف کنڈکٹ کی دفعہ 3 تا 6 اور 9 کی بنیاد بنایا گیا ہے، اور ریفرنس چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے علاوہ جسٹس اعجاز الاحسن، منیب اختر، ظاہر نقوی، محمد علی مظہر، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس حسن اظہر رضوی اور جسٹس شاہد وحید کے نام ہے۔ اور یہ وہ میاں داؤد، بدنام زمانہ وکیل جو میاں داؤد ہے، اس کی جانب سے یہ جاری کیا گیا ہے۔ ججز کے خلاف ریفرنس کاپی جسٹس فائز عیسیٰ، جسٹس طارق مسعود، جسٹس منصور کو بھجوائی گئی ہے، جبکہ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھی ریفرنس کی کاپی جناب یہ بھجوائی گئی ہے۔ یعنی ایک طرف ججز کی آپس میں لڑائیاں ہو رہی ہیں، گالم گلوچ ہو رہی ہے، گتھم گتا ہو رہے ہیں، دوسری طرف ریفرنسز آ رہے ہیں، وہ چاہے قاضی فائز صاحب ہوں، چاہے وہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہوں، چاہے وہ چیف جسٹس صاحب ہوں، تو مسلسل یلغار ہو رہی ہے۔ ایک طرف خبریں چلتی ہیں کہ چیف جسٹس کی مدت ملازمت کے اندر ہم جناب وہ کمی کر دیں گے، اور سپریم کورٹ کا تقسیم رہنا ملک کے لیے المیہ ہوگا۔ عمران خان کی جانب سے جناب لاہور ہائی کورٹ میں میڈیا سے انہوں نے گفتگو کی ہے، جس میں انہوں نے کہا کہ سب کو دعا کرنی چاہیے کہ سپریم کورٹ میں اتحاد ہو، جب تک آپ آئین نہیں بچاتے آپ ملک نہیں بچا سکتے۔ عمران خان کا کہنا تھا الیکشن سے یہ سارے بھاگ رہے ہیں، انہیں نہ آئین کی فکر ہے نہ قانون کی فکر ہے، یہ چاہتے ہیں کسی طرح اپنا NRO بچا لیں۔ تو یہ جناب عمران خان صاحب نے لاہور ہائی کورٹ کے اندر بیٹھ کر پہ اپنی پیشی کے موقع پر یہ گفتگو کی ہے۔ اور آج جناب آزاد کشمیر کی ابھی قانون ساز اسمبلی کا اجلاس ہونے جا رہا ہے، اور سردار تنویر الیاس جن کو توہین عدالت میں ہٹا دیا گیا تھا، تو آج نئے وزیر اعظم کا انتخاب متوقع ہے۔ پیپلز پارٹی بڑی متحرک ہے، بندے بھی فارورڈ بلاک بھی بن چکا ہے PTI پہ وہاں پہ، اور PTI بھی کافی حد تک متحرک ہے، دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے۔ اچھا جی، عمران خان حفاظتی ضمانت کے لیے لاہور ہائی کورٹ پہنچے ہیں، اور وہاں پہ یہ جو میں نے آپ سے کچھ دیر پہلے آپ کے سامنے گفتگو رکھی ہے وہ انہوں نے گفتگو بھی کی ہے، اور مقدمے میں عمران خان کی 26 اپریل تک حفاظتی ضمانت منظور کر لی گئی ہے۔ رمنا تھانے کا یہ کیس تھا، اور جناب یہ 19 مارچ کی تقریر کے خلاف حفاظتی ضمانت کی درخواست پر سماعت کا آغاز ہوا، تو عمران خان کے وکیل نے عدالت کو بتایا کہ عمران خان 10 منٹ تک پہنچ جائیں گے۔ جسٹس علی باقر نجفی کا کہنا تھا کہ 10 منٹ نہیں 5 منٹ میں آ جائیں، ایک طرف 5 منٹ میں آ جائیں، لاہور ہائی کورٹ کہہ رہی ہے کہ 5 منٹ میں 10 نہیں 5 میں آ جائیں، اور یہی لاہور ہائی کورٹ 50 روپے کا ایفیڈیوٹ، وہ بدماش، وہ مجرم، وہ بھاگا وہ ملک سے آج وہ عمرہ کرنے گیا ہوا ہے، وہ سعودی عرب پہنچا ہوا ہے، وہاں کوئی حکم نہیں آیا کہ وہاں سے سیدھا ادھر آ جائیں، لیکن عمران خان جناب 5 منٹ میں آ جائے۔ 7-8 سال ہو گئے، بلکہ اس سے بھی زیادہ، سانحہ ماڈل ٹاؤن کو ہوئے، اور یہی علی باقر نجفی اور ساری وہ JIT سے ہی معاملہ ہے۔ آج تک اس کا فیصلہ نہیں ہو سکا، آج تک قاتل نہیں پکڑے گئے، لیکن یہاں پہ جناب آپ 5 منٹ میں آ جائیں۔ پرویز الہی اور ان کے گھر کا بھی گھیراؤ، اور ان پر بھی جو ہے وہ زمین تنگ کی جا رہی ہے، جبکہ ملک کس نیز میں پہنچ چکا ہے۔ بہت بڑی خبر ہے فیصل ایدھی صاحب کہتے ہیں کہ قوت خرید میں کمی، ملک میں معاشی بے یقینی اور بڑھتی مہنگائی کی وجہ سے مردوں میں خودکشی کی شرح بڑھ رہی ہے۔ اندازہ کیجئے رمضان المبارک کے مہینے میں، اور مسلمانوں میں ویسے بھی خودکشی حرام ہے، تو ایسے ماحول کے اندر فیصل ایدھی کہتے ہیں کہ مردوں میں خودکشی کی شرح بڑھ رہی ہے۔ صرف ہماری گلی میں 3 نوجوانوں نے خودکشی کی ہے، وہ کہتے ہیں صرف ہماری ایک گلی میں 3 نوجوان خودکشی کر چکے ہیں۔ تو معاملات جناب اس حد تک پہنچ چکے ہیں، لیکن اب ساری صورتحال میں پیپلز پارٹی اور زرداری متحرک ہے۔ زرداری جناب تمام جماعتوں کو کنونس کر رہے ہیں کہ عمران خان کو اگنور نہیں کیا جا سکتا، بیٹھنا ہوگا، یہ جو ہم بدماشی کر رہے ہیں یہ نہیں چلے گی، ختم ہو جائیں گے۔ وہ زمانہ ختم ہو گیا کہ جب جسٹس وہ سابق سینیٹر فوت ہو چکے سمیع الحق صاحب، انہوں نے جب وہ شریعت لا کا
शरीयत कानून का नफाज के हवाले से बात की थी नवाज शरीफ से, और उन्होंने कहा था कि हम IGI से अलग हो जाएंगे, तो ये वो मैडम तायरा को लेकर आ गए थे। उन्होंने कहा कि मैं जिसम फरोश हूं, मैं धंधा करती हूं, और मेरे मुस्तकिल जो गाहक है वो जो मौलाना समीउल हक साहब है, और उसके बाद उन्हें इस्तीफा देना पड़ गया था, इतनी बतनकीद। तो ये वो दौर गुजर गए कि जब आप कैरेक्टर असैसिनेशन करें, इल्जामात लगाएं, गुंडागर्दी करें, सुप्रीम कोर्ट पर हमला कर दें और लोग वो बर्दाश्त करें, या बड़ी तब्दीली आ चुकी है। तो लिहाजा पीपल्स पार्टी ने PTI से मुज़ाकरात के लिए इत्तेहादियों को कायल करने की कोशिशें तेज कर दी। ज़राए के मुताबिक मुस्लिम लीग नून, JUI, फे और दीगर इत्तेहादी तहरीक इंसाफ के साथ बैठने को तैयार नहीं। तो मुस्लिम लीग नून और ये जो फजलुर रहमान है ये तैयार नहीं, लेकिन बाकी जमातों को अब जनाब पीपल्स पार्टी ने राजी करना शुरू कर दिया, और अगर ये राजी ना हुए तो फिर मुस्लिम लीग नून इनकी कश्ती पीपल्स पार्टी निकल जाएगी, और फिर ये अकेले रह जाएंगे। बहरहाल जी, चारों तरफ से प्रेशर बढ़ चुका है, सुप्रीम कोर्ट पर हमले हो रहे हैं, लेकिन चीफ जस्टिस ने आज और सुप्रीम कोर्ट ने आज फिर साबित कर दिया है, आज फिर बता दिया है कि जुमा हमेशा नून लीग पर भारी रहेगा, और इन पर कोई ना कोई कयामत गुजरती रहेगी, और इन आइन शिकनों को अब छुपने की जगह नहीं मिलेगी। अपनी राय का इजहार जरूर कीजिएगा। पाकिस्तान जिंदाबाद।